सहाफ़ी बरादरी को सोचना चाहिए, और मैं थोड़ा मायूस भी हूं अपनी सहाफ़ी बरादरी से कि जो अरशद शरीफ से हुआ है, औरों से भी हुआ है, लेकिन जो अरशद शरीफ से हुआ, अगर आप इसके ऊपर कोई स्टैंड नहीं लेंगे, और आपको स्टैंड लेना चाहिए था, जिस तरह उसके ऊपर FIRs काटी गई, उसके ऊपर धमकियां दी गई। क्यों धमकियां दी गई? कि जो आपका मौकफ है, क्योंकि जो हुकूमत में बैठे हैं वो डरे हुए थे कि सच सामने आ जाए, तो वो साजिश सामने लेके आ रहा था। अरशद शरीफ क्या कर रहा था? वो साजिश सामने लेके आ रहा था जो इस मुल्क से हुई है। तो उसके बावजूद कि वो सच और राय हक पे खड़ा था, उसको धमकियां मिल रही थी, उसको जान की फिर धमकी दी गई। जब वो और इसके घर वालों को सब पता है, अरशद शरीफ की वालदा को सब पता है कौन धमकियां दे रहा था। और आखिर में वो जब मुल्क से बाहर गया और फिर पाकिस्तान बुलाने की कोशिश की, वो कीनिया गया और जो उसको शहीद किया गया। ये अगर अरशद शरीफ नंबर 1 पाकिस्तान का इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट, अगर उसको मार सकते हैं और कोई फिर पूछने वाला नहीं है, कोई इन्वेस्टिगेशन ही नजर आ रही कि होगी सही माने में, किसी को इत्मीनान नहीं है, क्योंकि सबको पता है कि ताकतवर दूसरी तरफ है, और सबको पता है इस मुल्क में कि जब ताकतवर के सामने एक कमजोर खड़ा होता है, इंसाफ नहीं मिलता। मुल्क का एक्स प्राइम मिनिस्टर, जो मैंने आपको कहा कि अगर मैं FIR नहीं रजिस्टर करवा सका, पुलिस वाले कहते कि जी हमारी पंजाब गवर्नमेंट है, हमारी पुलिस है, वो पुलिस वाले कहते जी अगर आपने मैं इस्तीफा दे देता हूं, मैं नहीं ये कर सकता, क्योंकि ताकतवर था दूसरी तरफ। डर्टी हैरी, उसका नाम सुन के सारे डर जाते थे। ये भी तैयार हो गए कि हां जी प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ भी कर देंगे, और जो वो है दूसरा इंटीरियर मिनिस्टर, उसके खिलाफ भी। लेकिन ये कोई खास है कि इसको हम नहीं कुछ कर सकते, ये कोई ऐसी ताकत वाली चीज है, ये कानून के ऊपर है, इसको लाइसेंस टू किल है, ये जो भी करेगा, हम इस मुल्क का कानून इसको नहीं पकड़ सकता। तो ये बात मेरी नहीं है, अब ये अब सबकी है, सारी कौम की है, कि अगर ये ऐसे मुल्क चलाना है, ये मुल्क हम जो मर्जी कर लें, जितने मर्जी टैलेंटेड पाकिस्तान हो जाए, हम जितनी अच्छी पॉलिसीज लेके आ जाएं, ये मुल्क कभी कामयाब नहीं हो सकता। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला का कौल है, और मैं ये बार बार अब से नहीं 26 साल से ये बता रहा हूं कि कुफर का निजाम चल जाएगा, लेकिन जुल्म और नाइंसाफी का निजाम नहीं चल सकता। और अगर आपने देखना नहीं चलते हुए, तो सारी डेवलपिंग वर्ल्ड गरीब मुल्क देख लें, जिसको डेवलपिंग वर्ल्ड कहते हैं, वो सारे गरीब मुल्क हैं। एक एक गरीब मुल्क आप जाके देख लें, सब यही हाल है। उधर भी ऐसे लोग बैठे हुए हैं, शरीफ और जरदारी खानदान चोरी करते हैं, पैसा बाहर भेजते हैं, उनका इंसाफ का निजाम नहीं उनको पकड़ सकता। उधर भी डर्टी हैरी जैसे लोग बैठे हुए हैं, जो कि इतने तकड़े हैं, सब डरते हैं उनसे, उनको वो जो मर्जी करें कर सकते हैं, कानून के ऊपर है वो। और दूसरी तरफ सारे अमीर मुल्कों में इतनी कोशिश करते हैं यहां से वीजा लेके बाहर जाने के लिए, हमारे नौजवान तरसते हैं कि हम किसी तरह बाहर चले जाएं। क्यों करते हैं? क्योंकि वहां खुशहाली है। तो खुशहाली की बुनियाद किस पर रखी गई है? इंसाफ के ऊपर। वहां सबसे बड़ी चीज इंसाफ है। मैं जब बरतानिया में गया, तो वहां आपको कोई कब्जा ग्रुप नहीं नजर आता, किसी की जमीनों पे कब्जे किसी की जरूरत नहीं है करने की, क्योंकि अदालतें इंसाफ करती हैं। वहां आप अगर कोई ताकतवर ये समझता है कि वो कानून तोड़ेगा और वो बच जाएगा, बरतानिया का प्राइम मिनिस्टर, बाहरी अक्सरियत से जीतने वाला बोरिस जॉनसन, एक कानून छोटा सा तोड़ता है। यहां खबर भी नहीं बनी थी पाकिस्तान में कि वो एक ऑफिस के लोग जमा हो जाते हैं, जब कोरोना के दौर में सोशल डिस्टेंसिंग थी, उस चीज के ऊपर वो रिजाइन कर देता है, क्योंकि उसने कानून तोड़ा है जो लोगों के लिए बनाया हुआ था। वहां इंसाफ का निजाम ऐसा है कि हर जो कमजोर से कमजोर आदमी भी है, उसे पता है कि मुझे तहफ़्फ़ुज़ मिलेगा, क्योंकि
جو ان کی عدالتیں ہیں، جو ان کا انصاف کا نظام ہے، وہ ان کے حقوق کی حفاظت کرتا ہے. میں نے آپ کو اپنی مثالوں کو دی، میں آپ کو ایک اور مثال دیتا ہوں. میرے اوپر یہ جیو نے یہ جو گھڑی کی ساری کہانی، اور پیچھے اس کے سارے نون لیگ اور ڈرٹی ہیری بھی تھا، انہوں نے کہانی بنائی میرے اوپر کہ جی میں نے وہ گھڑی کا جو کیا. اب اگر مجھے پاکستان کی، میں نے کیس تو یہاں بھی کروں گا، لیکن پاکستان کی عدالتوں میں مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ مجھے یہاں انصاف نہیں ملے گا. اس لیے میں امریکہ جا رہا ہوں، اس کے اوپر کیس کر رہا ہوں. میں برطانیہ اس کے اوپر کیس کر رہا ہوں، یہ جیو اور شکیل الرحمان اس کا یہ جو گروپ ہے. اور میں دبئی میں کیس کر رہا ہوں. اور میں آج آپ کو کہتا ہوں کہ میں کیوں وہاں کر رہا ہوں، کیونکہ مجھے پتا ہے مجھے انصاف ملے گا وہاں. مجھے پتا ہے کہ اس نے جو میرے اوپر میری عزت کی توہین کی ہے، مجھے پتا ہے کہ وہاں ان کی عدالتوں میں، کیونکہ میرا کیس لڑا ہوا ہوں وہاں. بہت بڑا کیس ہوا تھا میرا اور ایئن بوتھم کا برطانیہ کی عدالت میں. وہ مین ہیڈ لائنز کیس تھا، 3 ہفتے وہ کیس چلا تھا. مجھے پتا ہے وہاں عدالتیں کیسے چلتی ہیں، اور وہ بھی یہی تھا، ہرجانہ کا کیس تھا. تو مجھے تو پتا ہے وہ کیسے چلتا ہے. اور مجھے پتا ہے کہ جو اب انہوں نے جو کیا ہے، اس کے اوپر جو ہرجانہ ہوگا، اس کے اوپر جو ڈیمیجز ہوں گے، میں اس لیے چاہتا ہوں کہ پاکستانی قوم دیکھے گی کیا ہوگا. اور میں اس لیے چاہتا ہوں کہ ہمیں بھی یہاں دیکھنا چاہیے، ہماری عدالتوں کو بھی، کہ ہم کیوں یہ نہیں کر سکتے، کیوں نہیں لوگوں کی عزت کی حفاظت کر سکتے. کیوں ایک ملک کے ایکس پرائم منسٹر کے اوپر اس طرح گند اچھالا جائے، کسی کے اوپر بھی، کسی انسان پہ بھی. لیکن یہاں تو کوئی بھی پوچھنے والا نہیں ہے. اور یہ ہے، اس کو میں کہتا ہوں کیوں وہ خوشحال ہے ملک. کیونکہ آپ اور تو چھوڑے نا دنیا میں سرمایہ کار، جو آپ کے جو پاکستان کی بزنس آج مغرب میں ہیں، جو یورپ میں ہیں، جو امریکہ میں ہیں، جو دبئی میں ہیں، آپ ان سے پوچھیں نا پاکستان آگے کیوں نہیں سرمایہ کاری کرتے. ہمارا 1 کروڑ ہے پاکستانی باہر بیٹھا ہوا. اگر 5 لاکھ پاکستانی باہر بیٹھے ہوئے فیصلہ کر لیں کہ ہم نے پاکستان میں آ کے سرمایہ کاری کرنی ہے، آپ یہ یقین دیں، یقین سے میں آپ کو کہتا ہوں کہ یہاں اتنا ڈالر آ سکتا ہے پاکستان میں کہ ہمیں کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں ہے. ہمارے اپنے اوورسیز پاکستانی اگر یہاں پاکستان میں سرمایہ کاری کرنی شروع کر دیں، ہمیں کوئی مسئلہ نہ ہو کہ ہم بھاگے پھر رہے ہیں، کبھی یہاں پیسے مانگ رہے ہیں یا ہمارے روپیہ گر رہا ہے. لیکن وہ آتے کیوں نہیں ہیں؟ ان سے پوچھیں کہ کیوں نہیں وہ پاکستان میں آ کے سرمایہ کاری کرتے. سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوگا، ایک انگریزی کا لفظ ہے کانٹریکٹ انفورسمنٹ. ان کو یہ خوف ہوتا ہے کہ اگر ان سے یہاں کوئی فراڈ ہوگا تو یہاں ان کو کوئی تحفظ نہیں ملے گا. یہاں اگر وہ پلاٹ بھی خریدتے ہیں تو ان کے اوپر بھی قبضے ہو جاتے ہیں. میں جب باہر جاتا تھا پیسے اکٹھے کرنے کے لیے بیرون ملک پاکستانیوں سے، شوکت خانم کے لیے، نمل کے لیے، تحریک انصاف کے لیے، تو میرا جب ان سے میں ملتا تھا، اور اب سے نہیں 30 سالوں سے بات کر رہا ہوں، ہمیشہ وہ یہ کہتے تھے کہ ہمارے پلاٹوں کے اوپر قبضے ہو جاتے ہیں اور وہ کیس پھنس جاتا ہے جا کے عدالت میں. اور پھر وہ آخر میں ہمیں وہ قبضہ گروپ آگے کہتا ہے اچھا جی جو پلاٹ کی قیمت تھی 1000 روپے، وہ کہتے ہیں جی 100 روپیہ لو اور جان چھوڑو. یہ اتنے پاکستانیوں سے ہوا ہے.